الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين خاتم النبيين أنيس الغريبين شفيع المذنبين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه القديم وخطابه العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم صدق الله مولانا العظيم وقال الله عز وجل في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا شفينا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم درود شریف بلند آواز سان چو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ محبت سان درود شریف محبت سان صلی اللہ علیہ मुझा मेहरबान भाईरो अजीज दोस्तों ए बुजुर्गो अजो को ही जलसो असान जे प्यारन दोस्तन मदीने जे मीर जे गुलामन हुजूर जी मोहब्बत वारन अदे मोहम्मद अली अदे शेर मोहम्मद शफी मोहम्मद محمود علی ایں داؤد علی منگرو صاحب جن سائیں حافظ محمد ایاز سانو صاحب جی زیر نگرانی پنجے والد بزرگوار جی عیسی علیہ ثواب جی لا رکھیو دعا ہے اللہ تعالی ان محفل پاک جی صدقے میں سونے حبیب عربی عجیب صلی اللہ علیہ وسلم جے فیضان جے توفیل انوار و تجلیات جے صدقے مرحوم و مغفور نبی بخش منگریو جے قبر تے کروڑا رحمت نازل فرمائے اللہ تعالی مرحوم مغفور جا صغیرہ کبیرہ ظاہری مخفی گناہ خطاؤں قصور معاف فرمائے تا حد نگاہ قبر کے کشادو فرمائے انشاءال قبر میں مدینہ جے میر جی زیارت نصیب فرمائے اے ادیوار جی رزق میں روزی میں عزت میں کاروبار میں عمر میں بچن میں حیاتی میں برکتوں رحمتوں نصیب فرمائے اماں سان جے کی بھی میں فلم میں آیا ہوں اللہ تعالی اویں اساں دے مٹھا میں پنجو کروڑا رحمتوں برکتوں نازل فرمائے خدا کرے جے کے آیا کو بہ ہتھ خالی خالی جھولی کھڑی نہ ونجے رب جی رحمت سان حضور جی سجی امت لا دعا ہے چھو تک جو سجی دعا قبول نہ تھی دعا اسا مانن جی فطرت ا تے پنجے لا دعا گرندا ہوں پاڑے وارے لا بن سوچ پوچھو دشمن بانو تو خدا جو امتی رسول اللہ جو
इन जे करे असा के दीन जो दरसा सबका तदण वारो अल्लाह सदको रसूलुल्लाह जो जदे पंजे ला दुआ घुरो त महबूब जी समूरी उम्मत ला दुआ घुरो यो न सोचो त मुजे ला हु छाए वी दुआ पियो करे या अल्लाह ही मुझे हाजत पूरी थे या अल्लाह मुझे ही हाजत पूरी थे दुआ घुरे पे साईं हलियो वियो तीन सालन का पो हजरत मूसा नबी वरी उता ते लंघियो ठई त सागो मानो सागी जाय ते सागी दुआ पियो घुरे जलाली नबी हो अर्ज के मौला तू सखी तू करीम तो जे दर ते तुजो आए दुआ त अचण कम तुजो अखन मा पानी वहाण कम तुजो सजी जिंदगी जा गुनाह मिटाण कम मोजो यो वादो तुजो आ बानन सा इन के 3 साल थी ना एकरो ही सवाल थस पूरो नथो करिस अल्लाह ताला जे तरफा हुकुम थयो मूसा कलीमुल्लाह कंजूसा सिर्फ पंजे लाथो घुरे जे इहा ही दुआ पां सा करे बण जे ला घुरे हां ते हियर ते कबूल भी करे छड्या बेड़ा पार अल्लाह ताला अवै असा के शाल अमल जी तौफीक अता फरमाए हाने आमीन में भी कंजूसी दा कयो बत खान में भी कंजूसी कर खुश तबी कहवा ते ने के पंजी तोहीन या तनकीद न समझ जो मिड़ई खुश तबी इन यो मा दस्तबस्त अर्ज कया फितरत आ फकीर जी जो ने के तवा पंजे ला ठठोल या तोहीन या तनकीद न समझ जो खुश तबी सजी मुखे माफ करे अल्लाह ताला मुखे आयुआ से अवां के मुखे सबनी के जो कुछ चऊं बुधूं बुधायो अमल नसीब फरमाए अन्या आमीन कोया ना आमीन आयत करीमा जेका मु पढ़ी उन जे तर्जमे का अव्वल तशरीह का ए वजाहत का अव्वल मां अर्ज करी वन्या मुजा भा असा के अल्लाह ताला पैदा फरमायो के पैदा फरमायो अल्लाह हन दुनिया ते आने बशे मुझे करीम रब असा जे ला लाज़िम कयो ते बिन शयन मा हिकड़ी ने हिकड़ी तवा जे ला थण आरी केड़ी बशे एको दुख यो सुख एको तकलीफ बी आराम ए राहत ए खुशी अल्लाह ताला कुरान करीम असा जे ला लाज़िम करे छडो आ त जरे खुशी मिलेव तम खुदा जो शुक्र कयो ऐ दुख ऐ तकलीफ मिले त सब्र कर पर इंसानी फितरत सब्र भी कंदा को हौसलो भी रखंदा पर उन सा गदो गद उन मुश्किलात मां निकरण जी कोशिश बेगत यो हुकुम असा के वसीला गोलियो जरिया गोलियो सब्र शुक्र सा कर पंजला रास्ता गड़ो मुश्किलात मां निकरण जी कोशिश कयो असा निकरण जी कोशिश कंदा आही अब निकरण जी कोशिश कंदा आयो ना मुश्किलात माने करो रास्ता तलाश कयो पो उन जा मुख्तलिफ रास्ता या त मानु वटे इतरी दौलत आ दौलत जे जरिए मुश्किलात माने करे थो जे दौलत ना है त पुत्र हन ओहे कोशिश करे मुश्किलात मा कढंदा घरवारी आ भाईर हन न्याणी हन दोस्त हन माना हन जिंदगी में को न को रस्तो निकरी विंदो आ को न को जरियो मिली पंदो आ जिन जे जरिए मानु मुश्किलात मा निकरी वनी सुख जो साह खणदो सुभान अल्लाह या है न दुनिया मा
मानू निकिरे थो पर हिकड़ो एहड़ो तुंजे ए मुजे मथा वक्त इंदो एड़ो दौर इंदो एड़ो डी इंदो जे डी अवां जो माल अवां जो औलाद अवां असां जे कम नहीं दो इन डी हजेला असां तैयारी कई इन डी हजेला असां सोचो कोन है उन डी हजेला असां गौर कयो कोन है ओ डी केड़ो आ पेरा इन गाल ते अजूत डी केड़ो आ हो जेको इदो दर्दनाक डी जो प्यारो पुत्र छडे वने दौलत कम न चे केड़ो डिया अल्लाह ताला फरमा तो यौम ला यनफा मालू वला बनून इल्ला मन अतल्लाह बिकल्ब सलीम सुभान अल्लाह उन डी अवा जो माल अवा जो औलाद अवां के नफो न दींदो ओहो माल जेको कूड़ जे जरिए कमायो सी ठगी जे जरिए कमायो सी चोरी जोरी जे जरिए कमायो सी यतीम जो माल फबाए कमायो सी गरीब ने मिसकीन जा हक खाए रत चूसे माल कमायो सी अल्लाह फरमाते माल कम नहीं यो माल सजी जिंदगी जे के रही छदी सी न खुदा याद न रसूल अल्लाह याद न कुरान याद न को बियो मसलो सिर्फ माल कमाणो यो केजे ला पंजे पुत्रन ला अल्लाह फरमाए तो पुत्र ब कम नहीं दई ओला जे पुत्र न कमाया त घरवारी आ अम्मड़ा भायरन पेनरुवन न्याणीवन अल्लाह फरमाए तो यौम यफिरुल मरु मिन अखीहि व उम्मीहि व अबीहि व साहिबति हीव बनी है अल्लाह फरमाए तो एड़ो त सख्त दहाड़ो होंदो जो माओ बेजार थी वींदी पी बेजार थी वींदो भाओ बेजार थी वींदा न्याणी बेजार थी वींदी जाल बेजार थी वींदी केर बि कम न ईंदो सब जो सब परे बी रहंदा हदीस में ईंदो आहे हिकड़े माण्हू जी हिकड़ी नेकी खुटंदी हिक नेकी खुटंदी सिर्फ हिक रफा में तो हलो जहन्नम में रोई चंदो मौला मोहलत मिले हिकड़ी ने किया का वडी गाल ना है इते मुजा दोस्त आया हन इते मुजा भाईर आया हन इते मुजा मुजी अमड़ाया पी आयो वनी नेकियों वठाई वठी जा का वडी गाल ना हिकड़ी ने किया अल्लाह ताला जी दरबार में इजाजत मिलंदी भाईर जवाब दींदा नेकी न दींदा पी जवाब दींदो सब जो सब हलावींदा आखिर दोस्तन वटींदो जन दोस्तन सा गजी जुल्म कंदो हो जन दोस्तन इशारन ते ज्यातियों कंदो हो जे दोस्तन जी ताकत ते गरीबन मिसकीन यतीम जा माल फबाईंदो हो जे दोस्तन ताकत वरन जे हथन ते अची गरीब ने मिसकीनन के लताड़े उन जे जमीन उन के फबाईंदो हो जुल्म ज्याती जी जालिम बाजार गरम कई ही उनन जालिम दोस्तन दे इंदो अता हिकड़ी ने की खुटी पया मेहरबानी कयो ओ दोस्त परे थी बिहरंदा कुरान फरमा तो अल अखिल्ला यौम इजन बादहुम लबदल अदु इल्लल मुत्तकी सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह उन रेड़े दोस्त दुश्मन थी बिहंदा बस दोस्त कुछ दोस्त दुश्मन थी बिहंदा वेझे नहीं दा ही दोस्तों के जवाब नहीं छड़ींदा नेकी काने का आखिर पी जवाब दींदो पायर जवाब दींदा बेनोर जवाब दींदियूं वरी चंदो मौला मुझी जीजल अम्मड़ाई हाजिरी याद रखो जाल भी थी माओ भी न थी सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह
घरवारी मुस्तफा जी अम्मा आमना जी इज्जत कंदी जेका न्याणी पंजो पीओ भाओ भेनरू रिश्तो कुटुंब छडे तुजे पुट जे कड तुजे घर जे में आई है अफसोस आ जो ने जो कदर नथी करी सस के भी सोचणो पर असा वट मुसीबत ही आए जो असा करे डी में को एक कलाक कढी के आलम वट वणण ला तैयार नायो त सी असा के दीन सिखार सेसाई घर में मुश्किलात अचन दीन छातो चे है मुश्किलात हल की कयो रस्ता की कढौ वो रस्ता न कढमा से तपो वेड़ा वेरान थिंदा जो असा के माओ जे हक जी खबर काने जाल जे हक जी खबर काने कदे माओ जे चवण ते जाल जो हक फबाईंदा हो कदे जाल जे हक जत चवण ते वरी मां जो हक खसींदा हो कदे वरी भार जे चवण ते न्यान जा हक खसींदा हो कदे न्यान जे चवण ते वरी पने भार जा हक खसींदा हो खुदा जे प्यारे हबीब असा के हर एक जा हक दा सयाहल पर खुदा करे तो में एमो में दीन सिखण जो शौक पे सुभान अल्लाह नारे तकबीर सा एकड़ो हाथ मथे खणी जवाब जो नारे तकबीर नारे रिसाल नारे तहकीक नारे हैदरी ओ शख्स मां वठिंदो अम्मा दुनिया जे मथे ते तुजा मते वडा एहसान केर मोसा विढंदो हो और असा तू विढ़ी पौंदी हुई है जिस ते मा रात जो घर नहीं दोस अम्मा तो निंड न कंदी हुई है मुझे अम्मा मथे में सूर हुंदो हो सजी सजी रात जी जलमा मुझे मथा बीठी हुंदी हुई मुझे जी जलमा सब सुमी पौंदा हा पर जने दरवाजो खड़काईंदो त अम्मा जो आवाज ईंदो बच्चा बिस्मिल्लाह आधी राज उठी मुझे खीर प्यारी हुई है अम्मा जे करे मां सारे में पंजी जाए ते पेशाब कंदोस मुखे उता खणी आई पंजी जाए ते मुखे सुमारी दी ते जसा जाए सुकल रहे मुझे बच्चे के सीन लगे अम्मा उते सी जो खौफा इते जन्म जी बा जो खौफा अम्मा एक नेकी दे त मां जन्नत में वणा मां रोई चोदी बच्चा इते नेकी जला न चो मां सजी जिंदगी तोते थोरा कया हन अज थोरे लाहण जो वक्त जियो आ पंजु नेकी मुखे दे त मां जन्नत में वणा तू जहन्नम में वणी त भली एड़ो दर्दनाक दी आ ओ कयामत वारो सब बेजार ये दुनिया कूड़िया माल दौलत घरवारी पुत्र न्याणियो छाला मिलिया जुयन लिनास हुब शहवात मिन निसाए वल बनीन कुरान च तो मार रुगो तमा के दुनिया जी हयाती यो सिंगार करे रणो टाइम पास कयो बाकी हकीकी दिल देण वाली जात खुदा जी रसूल दुनिया जी हयाती जो सिंगार करे दनो और तुजी ख्वाहिश पुटन जी माल जी घर जी कमाई जी जी मुजा बांदा दुनिया में अकेला थी परेशान थन दिल विंदराईदा रहन पर हकीकत में दिल मूसा हो जे मुजे सोने रसूल अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह इन शेख ऐसा मुसलमान छड़े वे आयो जन जे करे दर दर जो ठुक ठुक सजी दुनिया में मारू था खाऊं इयो रस्तो इन जी इन के छले दिनो नाकामी मुसलमान जे नाकामी जो मेन वजह यो आ हबीब के छले व्या से दीन के छले व्या से पाण में फिरका थी व्या पाण में झेड़ा थी व्या खानदान खान तका परे दुश्मन जी कोशिश ही हत मुसलमान के कबीलाई झेड़ा कराए मजहबी झेड़ा कराए वठवाटा करे अकेला अकेला करे छड्यो पर अल्हम्दुलिल्लाह अन्या बे सजण साईं जा जान मौजूद हन जेके गौसे आजम दस्तगीर जे बादशाह पीर जे नक्शे कदम ते हलंदे उम्मत के गड करण चाहिन था
सा उम्मत गद थे दुश्मन जी साज नाकाम थे उम्मत कयाम में जे सोने रसूलुल्लाह संगर जन्नत जो हकदार सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह श्री बुलंदा सा पढ़ा चो सल्लल्लाहु अलैका या चो सल्लल्लाहु अलैका या अल्लाह फरमाया तो अल्लाह खिल्ला يومئذ البعدهم لبعد الأدو إلا المتقين الله فرماتون لهاڑے باز دوست دشمن تھی بھی ہندا دوست وجھے نہیں دا ایتے قدر چوندا سا سنانے کون تھا تا لے کے رہی کتے ایسا تو کہ ڈٹھو ہی نہ ہو ایتے قدر بوکھلا جو شکار تھی ویندا پر اللہ فرماتو ہکڑا بھلا دوست بتھو جے انن سا تما دوستی دنیا میں رکھی تا اتے کامیاب تھی ویندو مولا اوے کیڑا بھلا دوست ہن اللہ فرما تو الاخلا سبحان اللہ خلیل جو جمو الاخلا فرمائی دوست دوست نہ دشمن تھی پر الا المتقین ایکڑا متقین ہن एड़ा भल्ला दोस्त हन जो इनन सा दोस्ती रखेव त हते बवा सा कठे होंदा क्या मचे दे हाड़े भी वफादार थी देखारीदा सुभान अल्लाह या दोस्ती क मजीन जे को दुखे वक्त में कम चे ये केरन मुत्तकीन आणे तसे मोखा पुछनो चनो मु जड़ो को मुत्तकीन आई को दाढ़ी आ पट्टो आ छा कपड़ा माला छा तो वरे बे पासे वणो चंदो मु जड़ो को मुत्तकी ना है कोन सजी जिंदगी बिस्तरा लोटा खयो त मु जड़ो को मुत्तकी ना है हर को मुत्तकी लगो कुरान करीम का पुछो सही केरा मुत्तकी मुत्तकीन जी इज्जत तो अट केतरी आ अल्लाह बोला के रहन फरमाया तो इन औलियाहु इल्ल मुत्तकून फरमाया तो अल्लाह जे वलियन का सवा के भी मुत्तकीन ना है पीजा दे फरमाया तो अल्लाह इन औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून सुभान अल्लाह सुभान खबरदार बेशक बेशक औलिया अल्लाह है अल्लाह जा वली है ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून रखे के गाल जो खौफ ना है गमगीन न थींदा अल्लाह फतो केरन मौला मुत्तकीन मैं तो अल्लज़ीन आमनु व कानू यत्तकून सुभान अल्लाह सुभान قران ان لا ايوا نك پڑھ رگو لفظ نہ پڑھ ایو بھی پچھ قران کھا لکھل چھا تنجو دوست لکھے نا عربستان میں تو چھوکرو کمائن ونی اڈا عربی میں خط موکلے عربی میں خط موکلے ہتے ایندے خط پہنچندی دسندے پٹر جو بھجندے
प्रोफेसर दे डॉक्टर दे मौलवी साहब सही अरबी में खत पुट में दिस छा लिखला पुट जे खत जो फिकरा मोबाइल ते अंग्रेजी को कंपनी वारो को मोकलई तो वठ वठा थे को पढल गोली त दिस पैसा त कोना रब करीम जे कुरान जी समझण ला कदे कोशिश कईया मुसलमान आयो यार थोरो 2 मिनट ला सोचो ताम सोचो माम सोचो कदे असा सोचो त सबाना के जाओ असा कलमो के ते पढ्यो आ उन अल्लाह असा ने पांजो एको किताब मोकलो त ही मु जो तवा सा कलाम आ हे मा ता ने मोकलो आ ने के पढो त मा छा तो चवा ता असा के तो गलाए ई कुरान केड़ो आ बुजुर्ग फरमाइंदा जदे असा चवंदा खुदा असा सा गलाए त पो असा कुरान पढदा हो वो जदे चवंदा असा रब सा गलाए त पो नमाज पढदा करे असा जिन में आ सोच आई अल्लाह यात्रा पंजे ज़िन के बदलाए पंजे सोच के बदलाए जे रब जी रहमत चाहियो था असा ता पाण के बिचो सर तमा के असा सब पा एकई बे ज़िन के मटायो पंजे सोच के मटायो एड़ो कम कयो जे रब जी रहमत वसे रब नाराज नथे छला राजी थी अल्लाह अकबर मुझे हबीब करीम जा उम्मतियो दुरूद शरीफ बुलंदा वा सा पढायो चो सल्लल्लाहु अलैका या हबीब अल्लाह चो सल्लल्लाहु अलैका अल्लाह फरमाए तो खबरदार अल्लाह जा वली है उन के खौफ न होंदो ओ गमगीन न थींदा मौला के रहन मुत्तकीन तमतु अल्लज़ीन आमनु व कानू यत्तकून उहे जेके मदीने जे मीर जा सच्चा आशिक हूंदा ऐं मुत्तकीन परहेज़गार हूंदा ईदान खुदा अल्लाह फरमाई मुंहिंजा दोस्त मुत्तकीन मौजा ईदा इज़्ज़त वारा खुदा उनके दोस्त हो चाहिए ऐ बीजा दे छा तो फरमाए अल्लाह फरमाए तो या अय्युहन नास इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उनसा व जअलनाकुम शुबा व कबाइल लितारफु इन अकरमकुम इंदल्लाह अतकाकुम इन्नल्लाह अलीमुल खबीर अल्लाह फौदा इंसानो बेशक असा तमा के हिकड़े मर्द मा हिकड़ी औरत मा पैदा फरमायो जने हजरत आदम या मा बीबी हवा मा उनका पसा ता में कौम कबीला ठाया कुरान तो फरमाए को केड़े कबीले जो आ को केड़े कबीले जो आ को कड़ी जात वारवा पर याद रखो जात जे मथा जात के फोकियत ना है कबीले के कबीले ते फोकियत ना है सब इंसान आयो पर हिकड़ी शय उनका पसा ता में कबीला ठाया इन अकरमकुम मिंद अल्लाह अतकाकुम मौला तो कबीला खानदान ठाया छो जतु लतारफ ये एक बे के सुणाणो तारफ में आणे सगो एकड़ी तमीज पैदा थी वने बस बाकी इन अकरमकुम इंद अल्लाह अतकाकुम अल्लाह वट सब का वधिक तवा मा इज्जत वार ओ जेको मुत्तकी ए परहेज़गार अल्लाह वट इज्जत वारा खुदा नु के दोस्त चवे अन्या बुधो अल्लाह फरमादो उज़लफतिल जन्नत लिल मुत्तकीन गैर बईद आज़ामा तू व दून लिकुल अवाब हफीज ना जोर सामी समझा जो म्या कुरान जो कदर कयो रस्ते में भी आयासी हाफिज साहब अगर मुझे डायरी खड़ी दे तो गजल तो गोल्या तो केड़ो पढ़ा
اور چئی کھلی موچ ماسو وقت ہو جو چار چار کلاک واعظ کندا اسی انیا تازو فارغ تھیا اسی مدرسے ما چار چار کلاک میں قران حدیث صرف پڑھندا ہسی ہانے اچھی جو یہ ہوا گھلیا تے چئی سی ہانے کے موچو قران حدیث بولیندا اسی تے قران دی ایت کیڑی اج پڑھا حدیث کیڑی مسلمان کے بدھایا ہانے اسا ایڑو دورا جو دارن من ناتو دا گل ہن کیڑی نات دی جیسے ہی اچھو موجو اساں جی کو میڑیا جو قران تے نہ سبحان اللہ چوندا نہ پیسہ دیندا غزل پڑھو پیسہ بھی دیندا سبحان اللہ وچ چوندا ہے جھومندا وے صحیح بغلی بہڑندا اللہ دیکھ افسوس نہ دل وچ سا خوش نہ ہے پر مجبوری ظاہرا پیسہ تا ما کڈنا نہ پڑھندا سی پیسہ دیندا قران تے تھوڑی आसमान खुले को हाने मजबूर गुजारो नाराज हबीब अल्लाह चो सल्लल्लाहु अलैक अल्लाह फरमाए तो क्या तो जो आड़ो थींदो आजी चंदो जन्नत में वणा गाजी चंदो जन्नत में वणा नमाजी चंदो मां जन्नत में वणा मौलवी साहब चंदो मां जन्नत में वणा हर मुसलमान जी कोशिश हुंदी मां जन्नत में वणा पर अल्लाह फरमाए उज़ल फतर जन्नत लिल मुत्तकीन गैर बईद एकड़ा एड़ा अल्लाह जा भला बाना हुंदा ही त जन्नत जा आशिक न हुंदा जन्नत हन जी दीवानी हुंदी या जन्नत दे वींदा जन्नत हन जे استقبال اللہ علی یہ کیر ہوندا متقی یہ کیر ہوندا اللہ وٹ عزت وارا ہی ولی خدا جائی ہے جنت انہن جے لائے استقبال اچے انا بدھو اللہ فرمادو والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون لهم ما یشاؤون عند ربهم ذلک جزاء المحسنین اللہ فرمادو جو کو سچ کھنی آیو मौजूद हथ खाली खड़न कम इन भरण कम मुझो हथ खा रब के सुभान अल्लाह नारे तकबीर नारे रिसाला नारे तहकीर नारे हैदरी नारे पीर ये केर है अल्लाह जा भती है केर वो जुबान में लफ्ज कढना थी विंदो जे खुदा जा बरगजी दा बंदा बंदा बन जंदा वली है वली है वली है केर हन भला मुझे प्यारे हबीब जा दीवाना जेके हर शे खां वधीक अल्लाह सा मोहब्बत कंदा हल जदे हू खुदा सा मोहब्बत कंदा हल उन खां पो उन मकाम ते इंदा हल जो पेरा ही मोहब्बत कंदा हा उन खां पो वरी खुदा हुन सा मोहब्बत करण लगंदो आ अल्लाह फरमाए तो युहिब्बुहुम व युहिब्बूनहु पेरा हू मोहब्बत कंदा हा वो खुदा उन सा मोहब्बत कंदो
या वली उनके चेबो आज को खुदा सा मोहब्बत करे पो खुदा भी उन सा जदे ही खुदा सा मोहब्बत कंदो हो इब्तदाई माहौल में जी रब चंदो हो ती कंदो हो जी रब चयो इ न कयो जदे मकाम महबूबियत ते आयो ना तेरे खुदा उनके पंजे महबूब बनायो पो वरी पोजीशन ये थी जो जी ही पियो चवे ती मजो रब करे पियो दिखारे मर्जी असां जो तनारो जिए दस्तगीरा चो मनो या न यारो अवां जी मर्जी असां जो तनारो जिए हर के मर्जी यार बस मैं इन ते अचा अल्लाह जा वली है देखे खुदा सा मोहब्बत करदा हन अल्लाह हुनन सा पेरा मोहब्बत खुदा सा जी रब चेती वली करे वरे जरे महबूबियत मकाम ते आयो जी ही पियो चवे ती पियो रब करे साईं हजरत ख्वाजा फरीदुद्दीन बदो सुल्तान खलजी रियासत जो बादशाह उन खे ने रुमाल रुमाल वठो बादशाह तो जो कम अदुल इंसाफ करण वायदो कर अदुल इंसाफ कंदे जिसे वायदो आसे तो वली सा मो अदुल इंसाफ कदस साईं ने रुमाल नो ही रुमाल वठो जदे पजे मथे ते रखंदे ना अच्छा कारा पधरा थी पजे घर में वेही रो रुमाल मथे ते रखंदे तो खबर पोंदी तो फलाणी जाते धाड़ो तो लगे फलाणी जाते चोरी थी थी फलाणी जाते जो हितो ते फलाणी जाती बादशाह जवाब जो बुजुर्ग की नियत भी है हुन की नियत भी है ये तो फर्क हो नियत नियत आरफ की अजान भी है आशिक की अजान भी है अल्लाह अल्लाह वचे ना लामा इकबाल रह गई रस्म अजान रूहे बिलाली न रही रह गई रस्मे अज़ा रूहे बिलाली न रही फलसफा रह गया तलकीन गिजाली न रही अज़ान ता है पर ज़बान ता चे बिलाली सुल्तान के रुमाल मिली हो ही जो वयो अच्छी सटकोट शुरू थी फलाणी जाते बधो फलाणी जाते चोर फलाणी धड़ेल फलाणी घर में जोड़ो वठ वठा अची थाणा भरा अल्लाह जे वली के खबर पई सी तोआ रुमाल दे हकम कय था साईं फरमाए बादशाह के मुजो पैगाम दियो मां तो के रुमाल इन जे करे दनो त मानन में अमन कायम करा मान जे दर्द के महसूस कर इंसाफ कर जे करे मान जे दर्द ते तो इंसाफ पहुंचाई हां आज कुछ न थे हां मान जे दर्दन के तो दिसी तरमान रखी हां रुमाल तो जे मथे ते आयो तो खबर पई फलाणी जा ते जरूरत मंदा इन जी जरूरत पूरी करी हां ता चोरी न करे इन जी जरूरत पूरी करे हां धाड़ो न लगे घर में जुबान सा जेड़ो शुरू थियो जल्दी छेड़ो तारिया त कत्ल न थन हाने या मुजो रुमाल वापस कर या वर जे मकसद ला मा रुमाल न आयो कम कर ए जे ने मकसद ते तब कम न कंदे रुमाल वापस न कंदे पर अल्लाह सा के अख्तियार न दिया ताकत सा इतई सलम करे वठंदा सी खबर में ये रूहानी ताकत आ म्या मुझा मुर्शिद सजन साजन मिसाल दींदा हन त जेको हिता खा कराची थो वनी उन के खबर आ त फलाणी जाते फलाणो शहर आ फलाणो जिल्लो आ फलाण जाते रोड खराब आ फलाण जाते खडा हन जो हिता खा जाहिरी जिस्मानी सफर को खबर पोंदी अल्लाह जे वलीन जो रूह जाहिर मानो जे विच में पर अर्श जो शेर कदो सजन साई फरमाचे ने जाहिरी जिस्म मानो का हिता कराची रोड तो लके रूहानी सफर बारे का रूहानी सफर करा
पर जेको माखी खाइंदो नके माखी जी खबर होंदी जेको ट्रू खाइंदो नके ट्रू जी खबर होंदी जे तारे खबर ही ना तो रूहानियत केड़ी शय आ ओ इंकार करे तो नते दोह न दियो तो नके रूहानी जी बेचारे के खबर ही कान त खंड केड़ी शय लूण केड़ी शय तो नके मयार ही ना जे बात में जायको ही ना लूण भी सागी शय खंड भी सागी शय मयार दीदो छ चमड़े ते मयार नके सज नजर न थो अचे मयार ना है तो झेड़ो चाजो ना है तफागी चाजी परेशानी चाजी बिठा जेड़ो ना मखाल चोक जे किन पंजो कम कयो बाबा नाराज त नाराज दुरुस श्री पढ़ा चो सल्लल्लाह अलैका या मो प्यारस के खुदा जो वली अल्लाह जो प्यारो बंदो जी चवंदो आ ती रब करे रेखारी दुआ हजरत ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंद बुखारी नक्शबंद जो सरदार अच्छा इते वजी अरवाए सलासा में मौलाना अशरफ अल खान के साथ एक वाक्यो आंदो अक्सर करे असान जी तबीयत मख जे बराबर मख वांगुर थी होई असान जी मिजाज मान जी असान कि मख सजो जिस्म छडे उते वेहंदी जे ते जखम हो सजी तकीर छुटी मौली साहब चई हो त हिय थियो इन जे करे अगे ही मां वरी दरवाजो बंद करे छरींदो आ ते इस घर को आग लग गई घर के चिराग से हवालो भी घर जो किताब घर जो पुछे वने पंजे पीर का असा ना छो जड़ो करे लिखे थो त हजरत ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंद बुखारी पंजे मुर्शिद सा गद हां पंजे दोस्त सा गर वने पे पढ़ाई जमाने वींदे रस्ते में जंग में पहुंचा ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंद बुखारी चेस्तो बुधो आ त खुदा जे वली जी जुबान कुन फयकून हुंदिया जी चोंदो आ ई अल्लाह जे इज्न सा थी वींदो आ उन जो हा थी वींदो आ तजुर्बो चे हा च की भला चे एत्रो खुदा पावर नींदो आ वली जी जुबान में ए वली उच के मर्द मरी पोंदो चे की भला चे पो भला चो मुखे मारे लेखार हजरत बहाउद्दीन नक्शबंद बुखारी फरमाए मुत मुत باذن اللہ मर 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 ये जो चीज मुत किर मर मर उते जो ते मरी किरयो जो बहाउद्दीन नक्शबंद बुखारी जवानी हाने परेशान हे त मरियो मां मान उस्तादन के छा जवाब दिंदम दो मैटरन के छा है वो हाने छा थे असन गाल कई उते जो ते आवाज आयो मुर्शिद जो बहाउद्दीन परेशान थी जे को रब मारे सके तो रब जारे भी सके तो जुबान तुझी आ करामत वली जी हुंदी आ ताकत खुदा जी हुंदी आ बादशाह अस अकीदे के समझो जेड़ो पो कयो मौजजो नबी जो हुंदो आ ताकत खुदा जी हुंदी आ नक्शबंद बुखारी फरमाए तो 30 साल शुद्ध आंच बहाउद्दीन में गोयद खुदा ऊ कुनद जे तो 30 साल थी व्याहल मां महबूबियत जे मकाम ते फायज आहा जी बहाउद्दीन चोंदो आ मुजो अल्लाह इए करे रेखारींदो आ वली जा टे किस्मन विलायत जा घणा जोर सा गला विलायत जा घणा किस्म विलायत वहबी विलायत कसबी विलायत अताई विलायत वहबी साखे जबो अल्लाह फद अल्लाह यजतबी इलैह मन यशा व यहदी इलैह मन युनीब अल्लाह ताला जे के चूंडींदो आ नमाज न पढ़ी अज कोन कयई
ڈاڑھی کان رکھئی پٹکے جو موقعی نہ ملیو ایچی جل ماں جے پیٹ رکھاں باہر آئے تو خدا ولایت جے مقام دے فائز کرے چھڑیس نانا زور سا کون تھا چھو جم دے جام جے کے چھو دائیو جے کے چھا چھو دائیو جم دے جام ایڑا کھوڑ ولی گزریا پر اج جے جو مہینوں آنے سونے غوث آزم دے گارا ہے کہتے غوث اعظم بھی جمع دے جام غوث اعظم محمد کا محبوب ہے غوث اعظم زمانے کا سلطان ہے غوث اعظم محمد کا محبوب ہے غوث اعظم زمانے کا سلطان ہے بتا چو شیر پڑھیو غوث اعظم مدینے وار جو محبوب کیا غوث اعظم دستگیر بادشاہ پیر جے بابا جو نالو موسیٰ ابو صالح کنیت جنگی دوست ان جو لقب با حضرت ابو صالح موسیٰ جنگی دوست غوث اعظم جو بابا فرمائے تو مجھے بچو عبدالقادر انا جی چلا ماں جے پیٹ میں ہو انا جاؤ نہ ہو ماں رات جو ننڈر میں ستو پیو ہاں ننڈر میں مدینہ جے میر جو دیدار تھوا جیئے مدینے وار جو دیدار چھو ماں جو صحاب اکرام حبیب ساسان حل سائیں فرمائتا او ابو صالح موسیٰ جنگی دوست تو کہ مبارکہ یا با صالح اتاک اللہ تعالی ابن صالح وہو محبوبی و محبوب اللہ تعالی اے ابو صالح موسیٰ جنگی دوست تو کہ مبارک ہو جے اللہ تعالی تو کہ صالح پٹر دنو یا مجب محبوب اللہ عجب محبوبا ولین میں یہ شان وارو جیما مصطفی نبین میں شان وارو آیا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ غوث اعظم درمیان اولیاء سبحان اللہ نچے سبحان اللہ سبحان اللہ ماں تک خاموش ساس کرم جو رساں جاگن کیڑا تھا غوث اعظم درمیان اولیاء جو محمد درمیان انبیاء سبحان ایڈو ولی جاؤ جمعنا کا پیرا مبارک اوپی ملن جمعن کا پیرا سائیں بدایو کڑو مولی صاحب آجے کہ جمعن کا پیرا مانو جے پی کے مبارک رنی ہو جے حضرت جنید بغدادی پٹری سال پیریا فرمایا تو مراک بکرے مراک بکرے فرمایا تھا مالی صاحب تو بغداد میں عبدالقادر جیلانی ممبر تے چڑے ہو بیٹھو آوائز تو کرے انجا غوثہ سمجھاوی کو انہا جاؤ ہی نا دسان تو ممبر تے بیٹھوا تقریر تو کرے حسنی حسینی سید تھی نو اعلان پہ تو کرے تو موجو قدم سبنی ولیان جی کندھ دیا بارہ امامان کے منجید آئے جے کہ بارہ امام متے متے کہ ہتھ جے کہ منجید آئے بارہ امامان کے یاد رکھو موجو گیرنٹیا چلنجا بھلی اچھی موسیٰ کرگال آئے بارہ امام سننی ہیں بارہ امام زور سنگالا زور سنگالا انہ جی ہکڑی سنت بدھائی چھے جے کا سمجھے میں چنوارے امام حسن عسکری چندن یارہ امام پر اساں جے عقیدے میں تا مصطفیٰ جو ہر بچو قیامتیں اچنوارو اساں جے امام تیری نسل پاک سے ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے این نور تیرا سب گھرانا نور کا یہ اساں جو کی دعا باکہ ہنن انہ جے کہے تھا یہاں صرف بارہ تجھے غوث اعظم بھی شامل نہ تھے ایڑا سید سچا شامل نہ تھے دنیا جند اس تاریخ بدلا چھے
अल्लाह असान की नजर में ओहे भी सैयद ओहे बहल पे गलायो ओहे इमाम सही गाला अल्लाह अल्लाह खैर हबीब करीम जो उम्मती इमाम हसन अस्करी केतरे सो साल पर पंजो इबादत गा वारो मुसल्लो जेते रूहानियत जो औरदा औरादो वज़ाइफ पढ़ंदा हा जिक्र अज़कार कंदा हा हिकड़े ॾियारो मुसल्लो खणी पंहिंजे ख़लीफ़े खे ॾियन था फरमाइनि था मां ॾिसां थो पियो बगदाद में अब्दुल क़ादिर जीलानी ईंदो वसियत करे ही मुझो जुबो अब्दुल कादिर ही मुझो मुसल्लो अब्दुल कादिर जीलानी ताई पहुंचाए जो सुभान अल्लाह नारे तकबीर नारे रिसाला नारे तहकीक नारे हैदरी नारे गौसिया खिलाफत अहल बेत जी जो वारिस जो को मज़हब न हो हयो त तुजो मुझो मुर्शिद अहले सुन्नत अल जमा जो सालार अहले सुन्नत मज़हब हो अहले सुन्नत मसलक हो जेके अहल बेत ने पने मुसल्लो दे साबित कयो अल्हम्दुलिल्लाह अहल बेत जा असल वारिस ही चओ ना अल्हम्दुलिल्लाह ही आहे गौस आज़म जमण का पेरा दुनिया में मुबारक पई हलन जाओ आ रमजान जो महीनो खीर न तो पिए सुभान अल्लाह खामोशा न रोए तो न खीर तो पिए माओ इंसान पर माओ भी वली आई पी भी वली हो मुझा मुर्शिद सैण से फरमाइंदा जने पी ए माओ नेक साले होंदा उनन जो सीनो ए झोली पाक होंदी त बच्चा भी अब्दुल कादिर जीलानी दस्तगीर जेड़ा पैदा थी पुट हमेशा जे पी पंजी मुर्स पंजी घरवारे से विढंदो तो छोक छोरा पंजी पी जा बेफरमान हां जे घरवारी जे करे पंजे मुर्स से विढंदी तो न्याणी पंजी मां जी इज्जत कोन कंदी पी जो पासो करंदो यो हिकड़ो नुक्तो खणी विंदो तब गंज कमाई विंदो या गाल न थी वणे चसे गजल बुधा सा वाह वाह गजलन दे कदा नाराज न थी अल्लाह अकबर मुझे हबीब जा उम्मती हो खैर गौस आजम जी अमर जीजल वली आए बाबो भी वली नानो भी वली नानी भी वली गौस आजम जी अम्मा सोने गौस आजम नंढड़े के खड़ी पंजे बाबा हजरत हजरत अब्दुल्ला सोमई अब्दुल्ला सोमय वट खणी आई बाबा साईं बचड़ो जाओ दुआ कयो अर परेशानी थी पया रोए भी नथो खीर भी नथो पिए दुआ कजो को फीणो को भूख रखोस पर वली खुदा जा पेशानी पढ़ंदा वली छा पढ़ंदा पेशानी फरमाए अम्मा तुझे पुत्र के न जिन्ना न का बीमारी न कोई भी मर्ज़ा तुझो पुत्र जमदे जामा अल्लाह जो वलिया वलिया रब जे के रोदान मान के रोई को न बुधाईदा हल जो ही रमजान जे इत्राम में रोजे में आशा मथी दी पाणे रोजो खोले देखारी तो या गौस आजम ऐसा गौस आजम जा मुरीद
यारियूं बारियूं ॾाढियूं खाईंदासीं पर नमाज़ वेझे न रोज़ जे आहियूं दस्तगीर मदरसे में छॾे आई उन खां पोइ मां जो वेंदोसि मदरसे मूंसां गॾु हलण जा आवाज़ ईंदा हुआ जॾहिं अंदर क्लास में दाख़िल थींदोसि त उस्ताद उथी बीह चवंदो इफ़सहूल वली अल्लाह आहे छोकिरा परे थो अलाह जे वलीअ खे वेहण जी जाइ ॾियो उन ॾींहुं मूंखे ख़बर पई त मां अलाह जो वली आहियां अॻे उस्ताद बेड़ा हूंदा अॻे दरिया अल्लाह अदा वली पेशानी पढ़ंदो आहे उस्ताद कामिल हूंदो आहे त उनखे ख़बर पवंदी आहे त हीउ मुंहिंजो शागिर्दु मुंहिंजी अमर जी जल पढ़ी फरमाईंदी आहे अबा मां छठी वारी रात हक़ीक़े वारी रात तुंहिंजी पेशानी पढ़ी छॾी पढ़ी छॾियो तूं आलम थी हीअ त छठी जो अलाह मुझे अमर जी जल के सेहत ए सलाम सा गर वडी उमर अता करे अल्लाह सबने जे अमर के वडी जमार अता करे माओ दुआ जा दरवाजा थव जेस ती अथव इन दरवाजन के मजबूती सा पकड़ी रखो ए एड़ो पक्को कयो न जे घर के दरवाजन के रंग कराईदा हो मता उढई का मता छा मारो जी एड़ी हिफाजत कयो जे दुआ जो दर ता ले कायम ही दायम रहे जिंदगी डाडी सोनी गुजरत माओ माओ खैर मुझे आका जा उम्मती हो गौसे आचा वली वली के सुनाने माँ पेशानी पढ़न दिया वली मुर्शद कामिल पेशानी पढ़न दिया गौसे आजम तो फरमाए नंगड़ो वास उस्ताद चयो फलाने गोठ का चंदो करे चु गरीबी हाल मदरसे वारा बेचारा विंदा बाहर बठंदा तो गरीब बन्या बचड़ा आलम था साईं फरमा सा व्यासी एकड़े गोठ में एकड़ो याकूबा गोठ नालो हो उन गोठ जे अंदर व्यासी बाहर दिक्को ठयल हो दिक्कत दिक्के ते एकड़ो अछणी दाड़ी वारो वेठो हो कंदलो हेठा जिए जो असा ते नजर पई सबन के दिसी जरे मुते नजर पई ते तो अब्दुल कादर ही दे आ जी जुमा वेझे आस मुखे जे बच्चा अल्लाह जा आरफ बाना बन जे दर ते कोन पिनदा हन ही भली वजन तू न वन मां दसा तो तू अल्लाह जो वली आई अबू मोहम्मद काकीस रहमतुल्लाह अलैह गौस आजम फरमाए अबू मोहम्मद काकीस आयो बगदाद में जलसे ते तकीर जे पी रहिना बुजुर्ग ना साईं फरमाए मां बि सुबुह धण सभु विया मां बि जो अल्लाह जे वली जी सुबत में आ कुझु फैज़ वठा मां भरसां अची वेठुमि जॾहिं साईं ख़िताब शुरू कयो मूं ते जो नज़र पई उन अल्लाह जे वलीअ चयो हिन नौजवान खे तव्हां खणो ॿार कढी छॾियो जलसे मां पर मां वरी वरी मोटी आयसि स्टेज ते जॾहिं भरिसां हेठि पहुतमि साॻी जाइ ते वेठुमि बुज़ुर्ग मूरे निहारे मुस्कुरायो मुस्कुराए फरमाए त हेॾे मथे स्टेज ते चढ़ी आ मथे आयसि उथी बीही मूंखे भाकुर पाए फरमायो छो चमाए थी वियो मां हिन नौजवान खे वरी वरी इन जे
करे बा न पियो कढा तो को मान खा नाराज आया पर इन जे करे पियो कढा जे चंगे तरह तमा दिसी वठो इन के सुणाणे वठो इन जो नालो अब्दुल कादिर आ हियर त पढे पियो पर मा दसा थो पियो बगदाद में मिंबर ते चढ़ो बैठो आ उते मिंबर ते तकरीर करे रहो आ आई चई रहो आ त मो जो ही कदम सबनी वलियन जे कंधन जे मथा ना जोर सा कोन थो चवराए आ फरमाए तो गौसे आजम फरमाए बगदाद में एकड़ो खीर खपाण वारो शहर में किरायो खीर खपाण वारो खीर पो खपाए शहर में तालब जो असा वठो सब व्या मां बे लोटो खायो लाइन लगी वे केतरो खीर केतरो खीर पुछंदो पे वने पैसा वठो खीर दीदो पे वने मां बे लाइन में बिठो आ जने मुजो आरो आयो मुडे नेहारे हरकड़ी मुस्कुराट चपत जा हरकड़ी मुस्कुराट आणे जने मां बैठो आयो मोका लोटो वठी भरी थां जो को खणो सजो थां भरे भरे दी साईं पैसा घणा सा अब्दुल कादिर तो का पैसा वठे सस वणी खीर साईं फरमायो मां जो आए हर खीर खपाण वारो कारोबार करण वारो ठग न हुंदो आ यो आम मानो कोनो खीर खपाण वारो एतरो खुदा जो वली हो जो गौसे आजम तो फरमाई त मां खीर वठी जरे मदरसे वेस जरे खीर तो प्यांद ढुक ढुक सा मुजो सीनो नूर थी दो पियो वणी एतरो खुदा जो वली असाद बाबा पीर उन के चंदा जो परावा ढगा छेला का है हां पर आगे ना हाने बेड़ा बुजुर्ग है सब बराबर ना है एड़ा पा जे के मुरीद का वठंदा ना मुरीद के दीदा गौसे आजम मदरसे में पढ़ंदो वरी पो पढ़ायो 600 तालिबन के मुजो दस्तगीर रोज पढ़ाइंदो सबक दीदो मदरसे में रोजाना सुबह खा फजर खा वठी बी पहरी नमाज ताई ये पढ़ाई जो टाइम हुंदो 600 तालिबन के पढ़ाइंदा हा गौसे आजम 13 सब्जेक्ट पढ़ाइंदा हा गौसे आजम सबक पान पढ़ाई फतवाओं पान लिखन गरीब ने मिस्किन दी मदद पान कर छुट्टी जा बुजुर्ग गई आलम गौसे आजम उन सांग गड कपड़े जो व्यापार भी कर हां माना पंजे बच्चन ला पंजे माश जला बेजी मोहताजी न पंजी मेहनत पंजी मेहनत अल्लाह अकबर गौसे आजम कपड़े जे व्यापार कंदा जे को सजे घर मा अखराजात करे ब जे को बचंदो हो ओ वरी फकीरन में विराए छे फकीर परेशान छन कदे बचत थिंदी कदे न करे न थिंदी बेचारा खाली मोटंदा गौसे आजम फरमाए दो बामा आए हया ना कदे आहे न कदे घणो थो बचे करे थोरो क नथो बचे हथे खाली मुजे तरह ता केर न वने इन करे तारीख ता मुकर कयो हिकड़ी उन ते जे को भी ईंदो हथे खाली न वेंदो पोडी दही जो शाम यारही जी दही जो डी रात यारही जी मुकर थिया अबा जे को अब्दुल कादिर जिलानी जे दर ते ईंदो खाली न वेंदो ای خدا جو قسم غوث اعظم کے خالی موٹا ہے ایک ابو العباس نا ایک شخص ہے پنی کتاب میں لکھل نا مجھے وہ کتاب سوانے غوث اعظم ان میں یہ کرامت لکھیو یہ تو مجھے دوست جو کتاب قرات جو تجوید جو قران صحیح پڑھن جو طریقو ہی تما کتاب وٹھو 100 روپے ہن جی مٹھائی ا حافظ صاحب کھنی اچے تھو یہ کتاب ہر گھر میں موجود ہوجے پانا بھی وٹھو पान नायो पढ़ल त वठी के मस्जिद में दीदो को बियो पढ़ंदो तब तवा के भी सवाब मिलंदो पढ़ंदड़ के सवाब मिलंदो कीमत का घणी काने 100 रुपया जी मिठाई का वडी गाल ना है केतरन जान दे पैसा खर्च थींदान ए किताब ता जरूर वठो मई वाक्यो अर्ज कै शायद मुजो टाइम पूरो थियो आ जो साजान सुभान अल्लाह आस्ते तो जे मा सजियो सुभान अल्लाह मेहरबान अब थक जी तो कोन गया अल्लाह मदीने मोकले सबनी जी
تاں کے نہ کھپے مکھے بھلا امین چا مجھے لا امین چا اللہ سبنے کے وری وری پکی مدینے دیدار نصیب فرمائے ہاں خیر مجھے حبیب جا امتی ہو ابو العباس غریب مسکین ایکڑی گھر وارے تانو گھر واری ہے اور تو کدے کرے بے صبر گھر میں اٹو نہ روزانہ صبح جو نکری ونی درگاہ کد بوہاری نی مرشد کاملا ونی سائیں کے چو کچھ وٹھی چیز مدد راشن پانی وٹھیا تے گھر میں کچھ کھایو نا حالانکہ مرشد انن کملا نہ ہوندا دنیا میں کملا مرشد نہ ہوندا ذہن میں گال رکھی چلو اسا آزمائش شروع کرنا ہے مرشد وٹھو نہ دے کر جو روحانیت ارشاد کرے اساں کی اڑی تربیت کرے اڑو رستو دسے جے رستے سا اساں جو ہتھ اچھی رسول اللہ دے ہتھ سے ملائے خدا جو قرب حاصل تے مرشد وٹھو ان لائے حاصل نہ تا پوری جے کہ دنیا میں معاملات دے لا تے بابا صدر وزیر اعظم مرشد ہو جانا یہ سب دنیا میں مسئلہ حل کرنا ان طاقت دنیاوی طاقت نہ نٹا روحانی طاقت روحانیت جا استاد صدر بادشاہ یہ ولی ہے ہاں خیر مجھے حبیب جا امتی ہو یہ روحانیت وڈی شے ہے نہ وری سمجھ میں ایک اچھے کے کھنا اچھے اللہ ابو العباس آیو اچھے عرض کہیں سونا گھر واری ناراض پئی تھے چاہیے سائیں جن کا کو راشن پانی وٹھی آدھے گھر میں بچائیں غوث اعظم فرمائے گھر ماں نکتے ماں تو جی کچہری ہتے بتھے زور سا کون تھا چو رہا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ یہ اب طاقت اولی کی قرآن حدیث میں یہ ثابت کر سکا دو پاتا ہم سے پیرا ہی جدو ٹائم جو نزاکت تھا جو ہکے کے شکے کھولے کھولے بیان کا ٹائم کپے پر یہ ہے قرآن حدیث کا باہر کانے ولی بدھی سکے تو جڑے میں تو موبائل کے ذریعے سان ننڈی ہکڑی آئی سی اے سی ایل چھائے سندر بھاگی میں جو ہتنا جو بڑ نمبر ملا تا انگلینڈ امریکہ لندن کے ناڈا اوڈے تمہاں جو آواز پہنچے ہن جو آواز تمہاں تے پہنچے بھین موبائل کے ذریعے آواز پہنچے منی تو باقی ولایت والے طاقت جگہ خدا دیندو ان ذریعے آواز نہ تو پہنچ سکے تو جا کن ظاہری جے کر ان موبائل کے ذریعے بدھی سکن تھا خدا جا ولی اللہ جن روحانی طاقت سا روحانی دل جو آواز بودی سکتا باقی عقل منڈو گھوڑو آیو ہم برباد عقل دمان کے مجبور کرے چھڑو آتا زال بھی عورتا ماں بھی عورتا بھی زال ماں حرام جو زال حلال چیئے بھائی عقل ہاں پجھے دو چھا عقل پرے کے شریعت کی وٹھو بے وکو نہ بن جو دنیا آخرت پنی تباہ نہ کہو کم نہیں دیو نماز ہوئی پٹکا یہ حج یہ زکات ہوئی بسترہ یہ جس نے عقیدہ درست کو نہیں عقیدہ درست قرآن حدیث کا باہر نہ رسول اللہ کی سنت کا باہر نہ عقل کے نہ ہلایو عقل تے عقیدہ کو نے عقیدہ قرآن حدیث جو نالو مجھے حبیب کریم جا امتی ہو ہاں ہاں غوث اعظم مسکرائے فرمائیں تھا ٹھیک ہے ماں تو جلا سوچو ابا اندر ون اٹے جی اکڑی بیٹڑی بیا دہن سیرن جی یا کھڑی چو کھڑی آئے ابو العباس جی سائی جی کھڑی میں ونی گھرے میں پچائے مانی کھاؤ پر زینہ میں رکھ کیڑی گال صحیح فرمائے متھا پڑھ نہ لاہ جو ہیٹھے پڑا ماں کڈھندا کھائندا رہ مچھو پڑا نہ لاہ جا ابو العباس چے تو 5 سال اسا ان ماں پان کھادو گھر جے بھاتن کے کھارایو غریب مسکین مسافر کھارایا پر اٹو کھٹو کون آخر کار مجھے گھر والے ہکڑے دی خیال آ انسان دے ساد باقی کترو پیو آ چے تو پڑ لاہ ڈٹھائی تا اوترو بھر لو جترو پہرائی ہو اوترو ہی آ پو 7 دیہن کھا پو اٹو ختم تھی ویو آئس غوث اعظم جی دربار میں قبلہ تو ختم تھیو سائیں فرمایا پڑ لا تو ہوا تھا آسیں گھر والی کا غلطی تھی فرمائن تھا نہ لایو ہاں انہیں پیٹی جی تار قدرتی خزانے سا مل لے ہوئی قیامت تائیں اٹو کڈھدا رہو ہاں ای تو رہے تڑے عاشق جت منگتوں کو سلطان بنایا چوروں کو عبدال
मंगतों को सुल्तान बनाया चोरों को अब्दाल। वाह वाह गौसे आजम, साईं गौसे आजम जी गरम ही गरम ही चोर आया चोरी पे साईं तहज्जुद ते उठ्या ڈٹھوں تے تہجد لا اٹھیا جو چور ڈٹھو سائیں اٹھیو ا تن پان کے تکڑے میں کھنی تڈے میں نُکھ میں بیڑھے سڑکیو سائیں تہجد شروع کرے وری تو پو باہر بھجا سائیں نسی نہ وٹھے لکھیا جڑے سائیں جن وضو پہ کیو تو خواجہ خضر ائے خواجہ خضر تو چے سونا فلاں علاقے جو ابدال فوت تھیو مہربانی کرے کو ابدال دیو سائیں فرمایا ہیر استہجد جو ٹائم 4 رات یا 3 تے دن ہیر کدا عبدال چن صبح جو جا کو شاگرد عالم مرید کھوڑ منجا عبدال خواجہ خضر چسے صبح تائیں جی علاقے تباہ تھیو چو تے ڈیوٹی تے جے کرے نہ ہوندو علاقے میں افیسر تو نے میں نقصان تھیندا سائیں روحانیت جی جکا ڈیوٹی ا او عبدال جی عبدال فوت تھیو ا بیو فورن بیو لگانے دی ضرورت نہ دیندو نقصان تھیو ذمہ وار کیرا चाली अब्दाल जिनके जरिए खुदा दुनिया का निजाम हल रहा है ये 300 असेंबली मेंबर ने विलायत जो है और के ओदा का हन वे बयान के ता जो दवा जो भाषा में पर ये एक इल्म जाना जो हर मुसलमान के रखना लाजमी है। खैर अल्लाह पर असान اللہ جبانا حضرت غوث اعظم جن فرمائے ابھی تکڑا ہاسی فے پوئے نے تڈے میں کو عبدال سوتو ہے نے کے وٹھیا ہن جو بندو تڈو جے مری اس پادر آیا اللہ اور خبر نہ ہے منگر نے گوٹ نہ ہے غوث اعظم دی درگاہ ہتے ہو جے تے چھا چھا کر جڑو سن غوث اعظم आयो ज तरड़े मचे दा उ अब्दालो साईं तो सडे मरियो से कंधे सिद्धो आ दो साईं फाबा अल्लाह वली ज सखात कुर्बान वली ज सखात कुर्बान इन के विलायत अताई एकड़ो मिसाल भी दई मान सजी वजात न कर सके मिसाल दई तो छड़े ही मिसाल विलायत अताई जो माने पान ने क्यों कोन कई कमाई कोन पर के एड़े वली जे निगाह ते चढ़ियो जे इन के वठी डायरेक्ट वली बना غوث اعظم فرم صاحباں فلاں علاقے میں ابدال فوت تھیو اج کا پنج ڈیوٹی روئی چا تو سیں وا چور ہاں فرمائن تھا نچو تونی ڈیوٹی لگی وئی ا چاہے تو سیں ما خالی ہاں جاہل ہاں سائیں فرمائن دا ویجھو تا ویجھو جو آیو سینو سینے سا ملائے زور نو پوتے کے وہاں چا تو سمجھی ایک بلا جو کو پچھو تو پچھو رب علم سا سینو بھرے چھڈیو वन जिकमला दाढ़ी जो का नहीं साईं ही हथ करे ही हेट जो कंदो सही हथ का ही दाढ़ी काट ही जे मथे कंदो दाढ़ा कोन चवराई तने शायर जो मंग तू को सुल्तान बनाया चोरों को अब्दाल मंग तू को सुल्तान बनाया चोरों को अब्दाल झोलियां सबकी भर देते हैं ऐसे हैं लजपाल। ये बोली तो समझो था ना केड़ी या सिंधी ने बुधाया समझो था मंग तू को सुल्तान बनाया चोरों को अब्दाल झोलियां सबकी भर देते हैं ऐसे हैं लजपाल। आओ सब गुन उनके गाए जाग उठे तकदीर गौसल आजम दस्तगीर चौचो गौसल आजम दस्तगीर अल्लाह गनी गौसल आजम दस्तगीर अल्लाह गनी गौसल आजम जिसने उनका नाम लिया है उसका बेड़ा पार। सुभान अल्लाह अबा घणी देर थी त वेठे मुखे एहसास थो थिए मां देर सां तव्हां सवेर वेठा हो त मां तव्हां जो कदुर कयां
تجيه مهل سان خير جو دعا تي گھڑی مجھے دوستن کی مجھے آقا جي امت کي تکلیف نہ هجي يا نه اکڑو مول صاحب تو ڪري واز واز ڪري بس جو ويٺو اک جو بوٽي ٽن ڪلار نا پک پٽي هٺ ٺا سا کڻي اک جو پٽي ڏسن ڪيري ڪوني اگر ڪو هڪڙو ويٺو سو ڏاڍو تو روئي سوچي منا هن کي مجھے تقرير لڳي اڃا زور نه ڏيڙي انجيه هي زور ڏتي هو روئي नेठ वाला घड़ी का पूछे वाला पूछा तो सही है जो बस ही न तो चाहिए दादा को समझी तो चाहिए कुछ जुब को तो समझाए अरे रो छारी ची थक जी वो उठ तो कुर्सी खड़ा बैठो ना सो ई न हो जे छे वो असर कर दिया जे का दिल सा बुद्धि वी दिया दिल सा बुधाई सुभान अल्लाह अगे यो असन वंडा चंदा बस जोर जी मेदी न लगत زور جی میدی پتہ لگندی آ ہائے ہائے غوث اعظم کیڑو تم جو مہجو سب جو پیر آ بلبل مدینہ سائیں جو شعر تم جو مہجو سب جو شعر تم جو مہجو سب جو پیر آ دستگیر دستگیر اصل فلی تھانے صاحب لکھوا सत बुजुर्ग बेठा उन में शेख अब्दुल कादिर बहु मो जो को बुजुर्ग लिखे उन कूड़ो चई तो वो तो के अख्तियार पर जरे तो जो बुजुर्ग लिखे तो उन का पूछ तो छो लिखे असा उन सवाल न कर पंजे का कुछ किताब हवाला असा नहीं छ न हो जे तो सा देखा लात्या मिली वने तो सवाल उन का ही छो लिखे लिखे तो सत बुजुर्ग बेठा غوث اعظم بھی بیٹھو ہو آو چتو عبدالقادر جیلانی دستگیر بادشاہ پیر محفل مان باہر ہلیو جو جلدی جلدی باہر ونجی کچھ دیر کا پو آئے ہو تو سجو جسم پگھر اللہ پانی تھلا پیشانی ماں پانی پہ ہیٹر میں سائیں کاجے گیا ہو فرماتا مجھے کہ مرید جو جہاز پیو بڑے पानी समुंड वारो जहाज बुडे पे हाथ दई तारे किनारे लगाए पो मोटी में फिल्म आयो है बाकी जको बियो वाक्यो मां कोन पढ्यो केड़ो जन्य काई पया वन जन्य भई दोल होया और दमचरा मां ताहा का पूछा غوث اعظم دستگیر بادشاہ پیر دولوار جن کے بچائیں گے جے کہ جنوڑ کم شیطانی ہو جے جن میں غوث اعظم ان کے بچائیں دو جے غوث اعظم مرید ہو تو غوث اعظم پنے قصیدے بدھائے چھڑیا تو مجھے مرید کیرا یہ ماں کون پڑھوا جائیں کہ پڑھو جائیں مکھے دیکھارے کتاب میں تا کتھے لکھلا تا جنج میں لادا بہا دہل بہا دھمچر بہا بڑھڑی کراڑی گدھی سجی جنج بڑھی وئی کراڑی بچی وری گھر ماں گدھ نہ ہوئی جنج سا تا ماں پو انہوں دوستان کا پچھان سا عقید اہل سنت میں ظاہرہ ہو بیڑو جو کوئی ماں عرض کہے ہو بیڑو بچو جہاز بچو انہوں میں انہوں بڑھڑی جاؤ پٹر ہوئیو पर जन्य हुई या न हुई इहो मां किथे कोन पढे जे के पढे हो जे मुखे देखारे मुजे इल्म में इजाफो थी पोंदो के मजबूत हवाले किताब सा नत मक अकीदे अहले सुन्नत के नुकसान तो थे गलत गालन करा सा तो मौलवी करे या पीर करे या जाहिल वाइजी करे अकीदे अहले सुन्नत में नुकसान तो थे उन ते मान वटी मिसाल था कायम कर उन के हथा टी मिली थी चरे के रस्तो दस्त वरी कोई ते मोटी ہائے ہائے ہڈے غوث اعظم نے کمال دس غوث اعظم تو وہ شیا کیڑی گل تھا کہو غوث اعظم دستگیر بادشاہ پہ تو وہ شیا تو یہ ہت تو کھین کھندو ہو خدا جو قسم منزل الہ کتے پہنچے ہائے ہائے بغداد شہر میں مانو رات جو صبح جو شی کو رات جو ایو بغداد دے چوک دے سبھی بغداد دے چوک دے شی صبح جو اذان جو ٹائم مول صاحب تسبیح ہے بھائی اللہ اللہ تا اذان دے ہیج وٹی جو شیا تے نظر پئی تے تسبیح بس چھڑا جی وٹی تو ملنگ پہ ونجے واری مکان پنجے تے بھنگل کوڑے تے کھائے
بیج بیج گند ونجے ونجے وان شیا تے نظر پے تے نشہ بچا ٹٹریا جوان وٹھی تو وٹھے ہی چھا شیا پیو بس نہیں تھیو دکاندار آیا کیر دکان کھولے شی سب باہر شکایت مجھے سونے غوث اعظم دستگیر وٹ پڑتی سائیں بغداد چوک تے شی ہاں چھا کجے سائیں فکڑی وری گال ہلو استاد پڑھ طالبو تے ہو ماچا سائیں شی ہاں میں خبر ہے سائیں شی پانی دڑا فرمایا خبر ہے سائیں آیا شی مزے سا سوتو پیو جو تے حضرت نوح جو پٹل نے بخار ہوندا سن ان کے اکثر بخار ہوندا نوح علیہ السلام دے پٹل جو تو تے سبن حرکت تو کرے مارے تو سبن راڈا ڈاڈو مڑ سن سبن کے بڑے تے اللہ اللہ نے بخار دی پیو ہو جنے واں ای پیو ہوندا تا دسنا دھک پڑا تے مو جو اٹھن تو بھی حال پر اکثر کرے کتو اللہ سبحان سبحان اللہ نچے بھوک لگی تھا ماں سے مدرسے میں نکرا تو گھر وارن جو دادلو مانی موکلن کھائی ڈاڈو ہکڑی ختم ہکڑی مانی پر ب گلاس متا ہے ماں سے ڈھو ہو جے او دے بھوک نہ اللہ سے ایتھے بٹھو کرائے خدا جنت میں سبنی بٹھو کرائے اللہ کرے مدینے میں زمزم بھلی پیوں ائیں جنت میں حوض کوثر کوثر بھائی ہی ہی تے پیٹ ہتے تے ڈھاپن جو آہے کو ہتی کون ڈھاپن ہے نے بھائی خیر گال پہ کہ غوث اعظم سے آیا جی شی سوتو پیو ہو مجھے سونے غوث اعظم پنجے پیر اسا ان کے زور اسا ٹھوکر تھڈو ہن جی تھڈو لگو شی گج گوڑ کر اٹھ کھاوڑ یہ جو اٹھو تا نظر مجھے سونے غوث اعظم دے چہرے تے پئی آ ملہ المولا فلہ الکل جے جو رب تہ جو سب تو خدا جو تھی وٹ سجی دنیا تو جی تھی وی تھی جے تو خدا دے دربار میں حاضری بھرے خدا دے صد تے جی چوندو خدا دی مخلوق سجی تو جی عاشق تھی دی حضرت سلمان فارسی اچے پو اور اساں گد مہمان ہن جھنگ ما گزریا ہن سارے پکھی جھنگ میں اڈی رہیا اوے پکھی ہلن پیا سائیں فرمایا تو ادا دیو خبر اج پکھی کھائی دو یا گوشت کھائیں دو پکی جو گوشت کھائیں دو یا جانور جو جے سلمان پکی کھائیں دا بدھائیو ہنے نما کیڑو پکی کھائیں دو جے کوڑن تھا ہنے نما کیڑو پکی کھائیں دو کیہ پکڑی دے پوچھی تو کیڑو پکھی دا پکڑی نے کیے سائیں فرمایا تا چاو مانس کے تو پکڑایا جے تو پرے ہن صحیح نظر نہ تھی پئے بیٹھے اچن تے پو چونڈے تو کے بدھائیں نا سی مہمان بیڑا ہو جے بیٹھے اچن ویجے حضرت سلمان فارسی مسکرائے فرمایا تو پکھی جے کے بڈامو پیا بیٹھے اچو مجا مہمان پسند سب جو سب پکھی سامو مہمان حیران جے ہی چاہے جے تو جے جو رب تے جو سب تو رب جو تھی تے رب جی سجی خدائے تو تھی غوث اعظم شیاں کے تھڈو ہیو شیاں ہی جو گج گوڑ کرو تھو ہی جو متھے نظر پئی تو غوث اعظم بیٹھو اکد ہیٹھ جو کائے چھپے لٹکائے ماں سوچا تو دل میں چے ہوندی تے غوث اعظم نہ ہو جی ہاں منلو ہو جی ہاں تے پاڑے چھیا ہاں موالو ہو جی ہاں چیرے چھیا ہاں پر چھا کہ جو غوث اعظم ہی ماں تو جو غلام ہاں سائیں کن کھا وٹھی بغداد مجھے بغداد میں مانو کے پریشان پو کر نکر فری بغداد نہ جا شین جو وٹھی نکتو تو وری کرے بغداد دی طرف نہ پہنچ ہی ہے غوث اعظم بس آخری شعر تو کھائیں اجازت غوث اعظم یہ شعر مارا آیو ہو غوث اعظم محمد کا محبوب ہے غوث اعظم زمانے کا سلطان ہے غوث اعظم محمد کا محبوب
सुल्तान है गौसे आजम की हर जा मची धूम है गौसे आजम का घर घर में फैजान है जो गौसे आजम का घर घर में फैजान अल्लाह ताला मुझे अमानी हाजरी कबूल फरमाए अल्लाह सबने का हमेशा शाद आबाद रखे खुदा मुखे अमा के सबने के अमल करने तौफीक अता फरमाए असा कोशिश कयूं कूड़ खां परे रहूं कूड़ न हणूं जो त कूड़े जे घर में बरकत न पौंदी कूड़े जो उमर